बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काबिल एहतराम व्यूअर्स, मेरी दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों की उम्र में, इज़्ज़तों में और रिज़्क़ में बेबहा बरकतें रखे और हमारी औलादों को हमारी आँखों की ठंडक बना दे। और हमारे जितने मुसलमान बहन भाई इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह ताला सब की मग़फ़िरत फ़रमाए और उनको अपनी जवार रहमत में जगह अता फ़रमाए। आमीन या अरहमुर राहिमीन। यहाँ पर आज हम बहुत ही डिलीशियस हलीम बनाएंगे और यहाँ देखें डबल है चने की दाल और बाकी जितनी दालें भी हैं ये सारी की सारी मैं ले रही हूँ। वेट मैं आपको आगे बताऊँगी। यहाँ पर ये हैं चावल और इसी के साथ ये देखिए ये जो हैं गंदम है, माश की दाल है, मूंग की दाल है और साथ में ये हैं राइस। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हम साफ़ कर चुके हैं बेहतरीन तरीके से और अब हम इनका वेट करेंगे। यहाँ पर मैं सबसे पहले एम्प्टी बाउल का वेट करूँगी। इसके बाद इसमें शामिल करेंगे कोई एक आइटम जिससे हम इसका सबको हम वज़न कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास जो दालें हैं वो 130 ग्राम्स के हिसाब से हैं और जो ये वाली दाल होगी चने की, चूँकि मैं डबल ले रही हूँ तो ये हो गई 260 ग्राम। तो इस तरीके से माशाल्लाह हमारी सारी दालें साफ़ हो चुकी हैं चुन के। और इसके बाद व्यूअर्स मैंने इसे 12 घंटे के लिए भिगोना है और उसके बाद इंशाल्लाह हम इसकी कुकिंग का प्रोसेस शेयर करेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पानी इसमें शामिल करते हैं। इसको बहुत अच्छे तरीके से धोएंगे और धोने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। इसे 12 घंटे भिगोएंगे। उसके बाद इसको हम फ्लेम ऑन करके पकने के लिए रख देंगे और आपको इसका प्रोसेस भी दिखाते जाएंगे साथ साथ। यहाँ मैं धोने के लिए लेके जा रही हूँ और ये देखिए माशाल्लाह वॉश हो चुकी है बेहतरीन। और मैंने इसे 7-8 पानियों से धोया था ताकि इसमें कोई रेत ना रहे। और ये देखिए माशाल्लाह दाल जो है ये 12 घंटे के बाद मैं आपसे इसका ये कंडीशन शेयर कर रही हूँ। इसकी हर दाल जो है माशाल्लाह बहुत अच्छी सोख हो चुकी है। और इसके साथ ही मैं आपको अब अगला प्रोसेस बताऊँगी कि मैं इसको स्टोव ऑन करके कैसे क्या क्या प्रोसेस के साथ करूँगी। मैंने उसे गलने के लिए रख दिया है और वो अब गल रही है। यहाँ पर मैंने हाफ़ लीटर से थोड़ा ज़्यादा ही ऑयल लिया था और इसमें मैं अनियन को ब्राउन करूँगी। और 6-7 अनियन थे मेरे पास जिनको मैंने कटिंग करके रखा हुआ था। और इसको जो तरीक़ाकार होता है वो ये है कि मेरे पास एक वीडियो भी है जिसमें मैंने ये बनाना सिखाया था उसकी सारी टिप्स को। और यहाँ ये हिलाते रहना होता है तभी ये क्रिस्पी बनती है अनियन। तो और अगला बैच भी चला गया है, ये भी पकता रहेगा। और मैं आपको बिहाइंड द कैमरा ये नहीं दिखाऊंगी सेकंड सीन क्योंकि ये मैं पहले दिखा चुकी हूँ। यहाँ मैंने सब्ज़ मिर्च की पेस्ट बनाई है, साथ में इसके अलावा टमाटर की पेस्ट है। ये 5-6 टमाटर थे जिसके मैंने छिलके उतार के पेस्ट बनाई है। ये लहसुन अदरक की पेस्ट है, ये थोड़ी ज़्यादा जाएगी क्योंकि मटेरियल ज़्यादा है तो हम इसको थोड़ा ज़्यादा ही रखेंगे। तो ये भी हो गई रेडी माशाल्लाह। और इसके साथ अनियन भी रेडी है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये कुछ मसाला जात हैं जो कि मैं अब इंशाल्लाह आपको ग्राइंड करके इसको तैयार करके रख लूँगी ताकि बवक्ते ज़रूरत हम इसको शामिल कर लें। तो अब हम एक ग्राइंडर का जार लेंगे और इसके साथ ही इसमें इसको शामिल कर देंगे। साथ में ये मटन है और आप इसके अंदर जितना चाहें डाल लें। रेशेदार होना चाहिए इसकी बोटियाँ और बोनलेस है ये। इसके अंदर ये सारे मसाले शामिल करके मैं इनका पाउडर बना के आपको भी दिखाती हूँ। और इसके अलावा जो और मसाले जाएंगे उनको भी मैं ज़रूर मेंशन करूँगी। ये वो साबित मसाले हैं जिसको आप माशाल्लाह देख सकते हैं। तो इनके साथ एक खुशबू का खूबसूरत सा माहौल बन जाता है। ये मसाले डालना बहुत ज़रूरी है हलीम में क्योंकि चटपटी मसालेदार हलीम बनानी है तो इन मसाला जात का होना तो बहुत ज़रूरी है। तो चलें फिर इसकी फ़ाइनल कंडीशन भी आपसे शेयर करते हैं।
اور کتنے لوگ ہیں جو حلیم کھانا پسند کرتے ہیں، بنانا تو بڑا کام رکھتا ہے۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پاؤڈر تیار ہے۔ تو میں بات کر رہی تھی کہ بنانا مشکل ہے، کھانا آسان ہے۔ یہ ہے دھنیا پاؤڈر، اس کا بھی ہم استعمال کریں گے۔ یہاں پر ماشاءاللہ میں نے پہلے مٹن ڈال دیا ہے اور اسی کے ساتھ اس کی ہم بھنائی کریں گے، اور اس کو اچھے سے کلر چینج کرنے کے بعد اس کے اندر 1 بائی 1 سارے ہی مسالے اس میں شامل کریں گے۔ یہاں پر یہ 1.5 سے 2 کلو کی طرف اس کا وزن ہے۔ میں نے آپ لوگوں کو دکھایا ہے کہ ریشہ دار گوشت جو ہے وہ ہونا چاہیے، تاکہ جب ہم حلیم بنائیں تو اس کی شکل جو ہے نا وہ بہت اچھی سی ہو سکے۔ تو اسی طرح یہاں پر میں نے پیسٹ شامل کی ہے لہسن ادرک کی، اس کو تھوڑا سا سوتے کریں گے 1 اور 2 منٹ۔ اس کے اندر مکسنگ کے بعد ہم اس میں ٹماٹر کی پیسٹ شامل کریں گے، اور ٹمیٹو پیسٹ کے ساتھ ہی گرین چلی پیسٹ بھی میں نے ڈال دی ہے، اور اسی کے ساتھ اس میں نے وہ گرم مسالے اور وہ دھنیا پاؤڈر بھی ایڈ کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہم بنائیں گے، اس کو بھونیں گے، پکائیں گے، اور اس کے بعد اس کے گلنے کا عمل پہ اس کو چھوڑ دیں گے۔ یہ انین میں نے ڈالی ہے، لیکن تھوڑی انین میں نے فائنل پہ گارنش کے لیے بچائی ہے۔ پانی شامل کریں گے، مکس کریں گے، لیکن مجھے کوکنگ کے لیے اس کو گلانے کے لیے اسے کوکر میں شفٹ کرنا تھا، تو میں نے اسپائسیز ایڈ کیے ہیں، جس میں نمک، ہلدی، یہ اکارڈنگ ٹو ٹیسٹ آئے گا۔ میں اس وقت اس کی وہ خاص میئرنگ آپ کو نہیں دوں گی، کوانٹٹی زیادہ ہے تو اس لیے آپ ٹیسٹ کر کے وقتاً فوقتاً ڈالتے رہیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں، جس میں زیرہ بھی چلا گیا ہے سفید والا، اس میں چلی فلیکس بھی چلی گئی ہے، سرخ مرچ بھی جائے گی اس میں، تو ساری ہی چیزوں کو ہم اس میں ایڈ کریں گے اس کے فلیور کو بڑھانے کے لیے۔ تو یہاں مکس کرنے کے بعد میں اس کو کوکر میں ٹرانسفر کروں گی، اور سیٹی لگا کے اس میں تھوڑا سا پانی ہم مزید شامل کریں گے، اور اس کو اچھا سا گلائیں گے۔ اگر آپ کا گوشت چیک کریں تو نہیں گلا تو اس میں مزید پانی ڈال کے گلا لیجئے گا۔ یہاں دالیں ماشاءاللہ گل چکی ہیں، اور میں اسے تھوڑا سا ٹھنڈا بھی کر لیا ہے، فین کے نیچے رکھ کے ٹیمپریچر اس کا ڈاؤن کر لیا ہے، اور یہاں ساری ہی دال کو میں نے پیسٹ بنا لیا ہے۔ گرائنڈر میں ڈالیں، اسی کے پانی کے ساتھ اس کو میش کریں، اور اب دیکھیں ماشاءاللہ اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ گوشت ہمارا گلا ہے کہ نہیں۔ ماشاءاللہ بالکل فوک کے ساتھ یہ بالکل کریمی ٹیکسچر میں، آپ دیکھیں میں آپ کو شو کر رہی ہوں، اور الحمدللہ اب ہم اس کو گھوٹنے کی مدد سے گھوٹیں گے اس مسالے اور گوشت کو۔ یہاں پر یہ سارا کام جو ہے یہ بہت تحمل سے، تسلی سے، سکون سے، وقت دے کے کرنے والا ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ حلیم جو ہے نا وہ کافی آپ کی انرجی بھی لیتی ہے، وقت بھی لیتے ہیں، اور اب دیکھیں میں نے اس گلی ہوئی جو دالیں ہیں، اور اس میں نے یہ سارے مسالے اور گوشت وغیرہ کو شامل کر دیا ہے۔ اب اس کو اچھے سے کریں گے مکس۔ میں نے جب گوشت بھونا تھا تو اس کے اوپر سے میں نے آئل اتار لیا تھا، اور پھر میں نے اس میں پانی ڈال کے تو اس کو گلایا تھا، تو اب وہی آئل میں نے واپس ڈال دیا ہے تاکہ اس کی لک بہت اچھی سی ہو جائے۔ اور یہاں دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہترین جو ہے حلیم تیار ہے۔ یہ ابھی آپ کو تھوڑی سی پتلی لگ رہی ہے، لیکن اس کا اصول یہ ہے کہ جب یہ تھوڑی ٹھنڈی ہوتی ہے تو پھر یہ گاڑھی ہو جاتی ہے۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ میں آپ کو چیک کروا رہی ہوں، یہ اس وقت دھنیا، سبز مرچ اور پیاز اس پہ تلی ہوئی ڈال کے آپ اسے انجوائے کریں نان کے ساتھ، رائس کے ساتھ، جس طرح آپ کو کھانا پسند ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو آج کی ڈش پسند آئی ہوگی، تو آپ اپنی دعاؤں میں ہمیشہ مجھے رکھیے گا، اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ سب کے پیار کی وجہ سے آج کامیابیوں کی ان منزلوں کو ہم چھو رہے ہیں، اور یہ آپ کا پیار ہے۔ شیئرنگ کیجئے گا اس کو، جس نے سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب بھی کر لے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ کسی اچھی سی ڈش کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔